الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز یہ قرآن کریم کی آخری سورت ہے جسے سورت الناس کہا جاتا ہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی اور تقریباً ہر مسلمان کو یہ یاد ہوتی ہے بکثرت نمازوں میں بھی پڑھی جاتی ہے اس سے پہلے سورة الفلق ہے قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق اور پچھلے کچھ بیانات میں اس سورة الفلق کی بقدر ضرورت تفسیر آپ حضرات کی خدمت میں عرض کر چکا ہوں اور اس وقت یہ عرض کیا تھا کہ یہ دونوں سورتیں قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس دونوں ایک ہی ساتھ نازل ہوئی ہیں اور اس وقت نازل ہوئی ہیں جب کچھ یہودیوں نے حضور نبی کریم سرورد عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا تھا اور اس جادو کے نتیجے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تکلیف ہو گئی تھی کہ بعض اوقات آپ نے کوئی کام کیا ہوتا مگر یہ خیال ہوتا کہ نہیں کیا تو اس طرح کی صورتحال پیش آتی تھی تو بعد میں پھر اللہ تبارک و تعالی نے دو فرشتوں کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات سے باخبر فرمایا کہ آپ پر جادو کیا گیا ہے اور پھر اس جادو کے توڑ کے لیے یہ دو صورتیں اللہ تبارک و تعالی نے نازل فرمائی اور بعد میں جس شخص نے جادو کیا تھا وہ ایک کنویں میں کچھ گریں باندھ کر جادو کیے گئی جادو دفن کیا گیا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بتا دیا گیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو آپ نے وہ گرہیں کھولی اور ان دو صورتوں میں سے ہر ایک صورت کی پہلے ایک آیت
पढ़ते और गिरा खोलते, फिर दूसरी आयत पढ़ते दूसरी गिरा खोलते, इस तरह यहां तक कि सारी की सारी गिरें खुल गई और अल्लाह ताला ने फिर उस जादू के असर से आपको महफूज रखा। तो उनमें से पहली सूरत सूरतुल फलक की तफसीर पिछले चंद बयानात में बीच में वक्फे आ गए थे, उससे पहले तफसील के साथ अल्हम्दुलिल्लाह बयान हो चुका है। अब ये सूरतुल नास है। सूरतुल फलक में आपको अगर याद हो तो उसका तर्जमा यह था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि आप ये कह दीजिए कि मैं पनाह मांगता हूं उस अल्लाह की जो सुबह का खालिक है, सुबह का मालिक है, पनाह मांगता हूं हर उस चीज के शर से जो उसने पैदा किया। और फिर उनमें से तीन चीजों का खास तौर पर जिक्र फरमाया था कि अंधेरे के शर से जब वो छा जाए और उन जादूगरों के शर से जो गिरहों के अंदर फूंक मारकर जादू करते हैं, और हसद करने वाले के शर से जब वो हसद करे। ये सूरह फलक का तर्जमा था। इस दूसरी सूरह का तर्जमा ये है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कुल, यानी कहो। क्या कहो? ये कहो कि अऊज़ु बिरब्बिन नास, मैं पनाह मांगता हूं उस जात की जो सारे इंसानों की परवरदिगार है, पनाह मांगता हूं उस जात की जो सारे इंसानों की परवरदिगार है, मलिक नास जो सारे इंसानों पर बादशाहत रखे हुए है, इलाह नास जो सारे इंसानों की माबूद है, उसकी पनाह मांगता हूं। किस चीज से पनाह मांगता हूं? मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, उस शैतान के शर से जो दिल में वसवसे डालता है और पीछे हट जाता है। अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, जो वसवसे डालता है लोगों के सीनों में, मिनल जिन्नति वन्नास, चाहे वो शैतानी अमल करने वाला जिन्नात में से हो या इंसानों में से हो। तो जरा दोनों सूरतों में थोड़ा सा मुकाबला तक करके देखें तो पहली सूरत में अल्लाह ताला ने फरमाया कि पनाह मांगता हूं हर उस चीज के शर से जो अल्लाह ने पैदा किया है, जितनी मखलूकात हैं उनके शर से पनाह मांगता हूं, वो चाहे इंसान हो जो तकलीफ पहुंचाने वाले दुश्मन हो, चाहे वो जिन्नात हो, चाहे वो जानवर हो मूजी जानवर, चाहे और कोई मखलूक हो जो इंसान को तकलीफ पहुंचाने वाली है, उन सब के शर से अल्लाह मैं आपकी पनाह मांगता हूं, वहां उसमें ये फरमाया गया था। और यहां ये सूरत जो है ये खास तौर से वसवसे डालने वाले शैतान के शर से पनाह मांगने के लिए है। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन्नास। तो पहली सूरत में दर हकीकत इंसान को पनाह मांगने की तलकीन फरमाई गई है हर उस मुसीबत से या हर उस तकलीफ से जो उसे किसी भी मखलूक से पहुंचे। इंसान दुश्मन है मसलन, कोई दुश्मनी पर आमादा है, तकलीफ पहुंचाना चाहता है, हसद करने वाला है, हसद कर रहा है और हसद की वजह से तकलीफ पहुंचा रहा है, या और कोई उसको दुश्मनी है जिसकी वजह से वो तकलीफ पहुंचाना चाहता है, या जानवर है कोई तकलीफ पहुंचाना चाहता है, कोई डाकू है, कोई चोर है, उन सब के शर से पनाह मांगी गई है।
تو اس میں درحقیقت پناہ مانگی گئی ہے ان مصیبتوں سے اور ان تکلیفوں سے جو انسان کے جسم کو پہنچ سکتی ہیں. اور یہ سورۃ الناس میں درحقیقت پناہ مانگی گئی ہے ان لوگوں کے شر سے جو دنیا میں تو چاہے نقصان کوئی خاص نہ پہنچائیں لیکن آخرت میں نقصان پہنچانے والے ہیں کہ دل میں وسوسے ڈال کر انسان کو کفر میں مبتلا کر دیں، شرک میں مبتلا کر دیں، اللہ بچائے گناہوں میں مبتلا کر دیں، معصیتوں کا عادی بنا دیں، ان کے شر سے پناہ مانگیے. تو اگر خلاصہ دیکھا جائے تو سورہ فلق میں پناہ طلب کی گئی ہے ان نقصانات سے اور ان تکلیفوں سے جو انسان کے ظاہری جسم پر دنیا کے اندر پیش آئیں، ان سے پناہ مانگی گئی. اور سورہ ناس میں اس نقصان سے پناہ مانگی گئی ہے جو انسان کو آخرت میں نقصان پہنچائے، اس کی آخرت تباہ کر دے، دنیا بھی خراب کرے اور آخرت بھی خراب کرے، بعض اوقات ایسا بھی ہو سکتا ہے، تو اس سے پناہ مانگی گئی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ عجیب ترتیب اللہ تعالی نے رکھی ہے، وہاں قل اعوذ برب الفلق میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی صرف ایک صفت بیان فرمائی، قل اعوذ برب الفلق، میں پناہ مانگتا ہوں اس ذات کی جو پو پھٹنے کی مالک ہے، یعنی صبح کی مالک، صبح کے وقت کی مالک ہے. اتنی بس ایک صفت ذکر فرمائی، جس کی تفصیل میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ جیسے صبح ہوتی ہے تو ظلمت چھٹ جاتی ہے، تاریکی دور ہو جاتی ہے، اندھیرا ختم ہو جاتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی ہر اندھیرے کو دور کرنے والا، ہر تاریکی کو ختم کرنے والا، ہر شر کو دور کرنے والا. تو وہاں صرف ایک صفت بیان کی ہے اللہ تعالیٰ کے، رب الفلق. اور جن سے پناہ مانگی گئی ہے ان کی تین صورتیں ذکر کی ہیں، من شر غاسق اذا وقب، ومن شر النفاثات فی العقد، ومن شر حاسد اذا حسد. اللہ تعالیٰ کی ایک صفت بیان کر کے تین چیزوں سے پناہ مانگی ہے. اور سورہ ناس میں اللہ تعالیٰ کی تین صفتیں ذکر فرمائی گئی ہیں، قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس. اور جس چیز سے پناہ مانگی گئی ہے وہ ایک ہی ہے، من شر الوسواس الخناس. تو تین صفتوں کا حوالہ دے کر ایک چیز سے پناہ مانگی گئی ہے، وہاں ایک صفت کا حوالہ دے کر تین صفتوں سے پناہ مانگی، تین شر سے پناہ مانگی گئی ہے. اشارہ اس بات کی طرف معلوم ہوتا ہے واللہ سبحانہ وعالم کہ دنیاوی نقصان پہنچانے والے تو متعدد ہیں، بہت سے ہیں، کوئی دشمن ہے، کوئی ڈاکو ہے، کوئی چور ہے، کوئی تکلیف پہنچانے والا جانور ہے، وغیرہ وغیرہ بہت سارے ہو سکتے ہیں. منشر تو اس میں جادوگر ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ایک ہی صفت کافی ہے اس کا جواب دینے کے لیے، قل اعوذ برب الفلق. اس کا نقصان دنیا تک محدود رہے گا اور دنیا ہی کی حد تک اس کا اثر ظاہر ہوگا، لہذا اللہ تعالیٰ کی ایک صفت کافی ہے، برب الفلق. بخلاف سورۃ الناس کے کہ وہاں ذکر ہے اس نقصان کا جو کوئی انسان کو آخرت میں پہنچائے، شیطان جب دل میں وسوسے ڈالے اور ان وسوسوں کے نتیجے میں انسان، اللہ بچائے، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کفر و ارتداد میں مبتلا ہو جائے، اللہ تعالی حفاظت فرمائے، تو ساری آخرت ہی تباہ ہو گئی. اور اگر کفر نہیں تو گناہ کا وسوسہ ڈال لے، یہ گناہ کر لو، یہ گناہ کر لو، یہ گناہ کر لو، اور انسان اس گناہ کی اس کے وسوسے کی تعمیر میں گناہ کر بیٹھے، تو چاہے پوری آخرت تباہ نہ ہو لیکن ایک موت مدت تک اس کو جہنم کے عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا. اور جہنم کا عذاب دنیا کی تکلیفوں کے مقابلے میں کہیں زیادہ ہے. ساری زندگی انسان تکلیفوں میں مبتلا رہے، ایک ذرہ برابر اس کو خوشی نہ ملے، تو وہ ہلکا ہے بنسبت اس کے کہ تھوڑی دیر اللہ بچائے جہنم میں چلا جائے. اس جہنم کا عذاب اتنا سخت ہے، اس لیے
جہنم کی وہ آخرت کی تکلیف، آخرت کی مصیبت دنیا کی مصیبت کے مقابلے میں کہیں زیادہ ہے. لہذا اس میں اللہ تعالیٰ کی تین صفتیں بیان فرمائی گئی. پناہ مانگو کس سے؟ اس ذات سے جو تمام انسانوں کی پروردگار ہے، جو تمام انسانوں کی بادشاہ ہے، جو تمام انسانوں کی معبود ہے، اس کی پناہ مانگو، اس کے حوالے سے پناہ مانگو کہ اللہ آپ تو ہمارے رب بھی ہیں، پروردگار ہیں، آپ نے پیدا کیا، آپ ہی نے پالا پوسا، آپ ہی نے پروان چڑھایا، اور آپ ہی کی سلطنت ہے تمام کائنات پر، للہ ملک السماوات والارض، اور آپ ہی ہمارے معبود ہیں، آپ ہی کی ہم عبادت کرتے ہیں، الہ الناس. تو ہمیں اس شیطان سے پناہ میں رکھیے، اپنی پناہ میں، جو وسوسے ڈال کر پیچھے ہٹ جاتا ہے. اور تینوں صفتیں وہ ذکر کی گئی ہیں اللہ تعالی کی جو حفاظت کے اوپر دلالت کرتی، رب کے جمانا وہ ذات جو پرورش کرتی ہے، پالتی ہے، پروردگار ہے. تو جب کوئی کسی کو پالتا ہے، جیسے ماں بچے کو پالتی ہے، باپ بچے کو پالتا ہے، تو اس کی حفاظت کرتا ہے، ہر دم اس کو اپنی آنکھ کے سائے میں رکھتا ہے کہ کہیں اس کو کوئی نقصان نہ پہنچ جائے. اسی طرح ملک الناس بادشاہ ہوتا ہے، اگر کوئی صحیح معنی میں بادشاہ ہو، صحیح معنی میں حکمران ہو، تو وہ اپنی رعیت کی حفاظت کرتا ہے، اس کی نگہداشت کرتا ہے کہ کوئی اس کو نقصان نہ پہنچ جائے. اور جب کوئی الہ الناس یعنی وہ معبود ہے، تو جو معبود ہے، تو جو بندہ اس کی عبادت کر رہا ہے، اس کی وہ حفاظت کرتا ہے، جو میری عبادت کرتا ہے، میں اس کی حفاظت کرتا ہوں. تو یہ تینوں صفتیں اللہ تعالیٰ کی ایسی ذکر فرمائی گئی ہے کہ جو حفاظت کا مفہوم اپنے اندر رکھتی ہیں، کہ آپ تو ہماری حفاظت کرنے والے ہیں، ہم آپ کی پناہ مانگتے ہیں. اور بعض علماء کرام نے اس میں یہ نقطہ بھی ذکر کیا ہے کہ تین ہے نا، رب الناس، ملک الناس، الہ الناس، تین صفتیں اللہ کی ذکر کی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی. تو رب سے اشارہ ہے انسان کے بچپن کی طرف، کہ بچپن میں اس کے نشو و نما کا دور ہوتا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ پالتے ہیں. تو رب الناس یہ ہے بچوں کے لیے، بچپن کے لیے. ملک الناس یہ ہے جوانوں کے لیے، کہ جب جوان ہوتا ہے تو پھر اس وقت اس کو پتا چلتا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی بادشاہی میں آیا ہوں. اور جب بڑھاپا ہوتا ہے تو بڑھاپے میں آدمی اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے، عبادت میں زیادہ لگتا ہے، تو الہ الناس، تو وہ اس وقت الہ الناس فرمایا گیا. بہر خلاصہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کی تین صفتوں کا حوالہ دے کر اللہ تبارک و تعالیٰ تلقین فرما رہے ہیں کہ تم یہ کہو کہ میں پناہ مانگتا ہوں اس ذات کی جو سارے انسانوں کی پروردگار ہے، سارے انسانوں کی بادشاہ ہے، سارے انسانوں کی معبود ہے. پناہ کس سے مانگتا ہوں؟ من شر الوسواس الخناس، اس شیطان کے شر سے جو وسوسے ڈال کر پیچھے ہٹ جاتا ہے. یہ صفت بیان کی ہے شیطان کی، اور حدیث میں اس کی تفصیل آئی ہے. حدیث میں تفصیل یہ آئی ہے کہ شیطان جو ہے یہ ہر انسان کے ساتھ لگا ہوا ہے، اور اس طرح لگا ہوا ہے کہ وقتاً فوقتاً جہاں اس کو موقع ملتا ہے انسان کو گناہ پر آمادہ کرتا رہتا ہے. یہ گناہ کر لو، وہ گناہ کر لو، کوئی نہ محرم سامنے آیا، کوئی چہرہ سامنے نظر آیا، تو وہ دل میں وسوسہ ڈالتا ہے کہ اس کو دیکھ کر لذت لے لو. کوئی بات کسی کی نکلی تو اس کے دل میں ڈالتا ہے کہ غیبت کر لو. کوئی موقع آیا تو دل میں ڈالتا ہے کہ جھوٹ بول جاؤ. کوئی موقع آیا تو کہہ رہے بھائی چلو نماز چھوڑ دو. غرض مختلف قسم کے گناہوں پر
का वसवसा दिल में डालता है। अब पीछे हट जाने के क्या माना? तो पीछे हट जाता है, वसवसा डाल के पीछे हट जाता है। इसके दो माना है। एक माना यह है कि यानी वसवसा डालता तो है और तरगीब देता है कि भाई फलां गुनाह कर लो, लेकिन गुनाह यह दिल में डाल के आदमी को उस गलत रास्ते पर लगाकर खुद भाग जाता है, यानी उसकी जिम्मेदारी लेने नहीं लेता कि भाई मैंने तुम्हें कहा था लिहाजा तुम्हारा अदाब मैं भुगत लूंगा, नहीं, बस ये गलत रास्ते पर डाल के और खुद अलग हो जाएगा और इंसान को उसमें मुबतला कर देगा। एक तो इसके माना यह है। और दूसरे माना हदीस में रसूल करीम सरवरद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाए कि शैतान का मामला यह होता है इंसान के साथ कि वो उसके दिल में बुरे बुरे ख्यालात, बुरे बुरे इरादे पैदा करता है, लेकिन जो ही उन इरादों के पैदा करने के बाद जो ही अल्लाह का बंदा अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र कर लेता है तो फौरन पीछे हट जाता है, भाग जाता है। यानी अल्लाह तबारक व तआला इस लफ्ज के जरिए इस बात की तरफ इशारा कर रहे हैं कि डरो मत ज्यादा इसके वसवसे से, ये जो है तो खतरनाक, अगर वसवसा काम कर गया तुम्हारी आखिरत तबाह कर देगा, लेकिन ज्यादा डरने की बात नहीं, क्योंकि ये वसवसा डालता जरूर है, लेकिन जो ही तुम अल्लाह ताला की तरफ रुजू करोगे, अल्लाह ताला की पनाह मांगोगे, अल्लाह ताला का जिक्र करोगे, ये पीछे हट जाएगा। ये माना है अलवसवास अलखन्नास। इसीलिए कुरान करीम ने फरमाया कि इम्मा यंजगन्नक मिन शैतान नज़्गुन फस्तईज़ बिल्लाह मिन शैतान रजीम, कि जब अगर ये शैतान की तरफ से कोई कचोका लगे तुम्हें, लफ्ज इस्तेमाल किया कुरान करीम ने कचोका, कचोका लगे यानी वो तुम्हारे दिल में कोई वसवसा डाले, बुरा इरादा डाले, फौरन अल्लाह की पनाह मांग लो, ये अल्लाह मैं आपकी पनाह मांगता हूं, ये शैतान मेरे दिल में डाल रहा है ये बातें, मैं आपकी पनाह मांगता हूं, जिक्र अल्लाह ताला किसी की पनाह मांग लो, अल्लाह ताला की तरफ रुजू कर लो, तो अल्लाह ताला के रुजू की तरफ रुजू करने के नतीजे में और अल्लाह का जिक्र करने के नतीजे में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि पीछे हट जाएगा, ये तुम्हें फिर आगे ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तो ये माना है मिनशर्रिल वसवासिल खन्नास। फरमाया कि इसका तो तरीका ही यह है शैतान का कि आएगा, वसवसा डालेगा, इरादा गुनाह का पैदा करेगा, अगर बंदे ने अल्लाह का जिक्र नहीं किया, अल्लाह ताला की तरफ रुजू नहीं किया, अल्लाह ताला को याद नहीं किया, वो अपने काम में अपने मकसद में कामयाब हो जाएगा, तुम्हें गुनाह में मुबतला कर देगा। लेकिन अगर इस मौके पर तुम अल्लाह को याद कर लो, अल्लाह की पनाह ले लो, अल्लाह से पनाह मांग लो, तो ये शैतान पीछे हट जाएगा और फिर जब मौका मिलेगा दोबारा आएगा, फिर किसी मौके पर फिर वो सजा डालेगा, फिर अल्लाह की पनाह ले लोगे, फिर जिक्र कर लोगे, फिर पीछे हट जाएगा। और देखो यहां कुरान करीम में फरमाया खन्नास, खन्नास के माना है बहुत पीछे हटने वाला। एक लफ्ज होता है खानिस अरबी में जिसके माना एक मरतबा पीछे हटने वाला, और खन्नास के माना बहुत पीछे यानी बार बार पीछे हटने वाला, क्या माना कि बार बार हमले करता है और बार बार पीछे हटता है। हर हमले के मौके पर आसान इलाज यह है कि तुम अल्लाह की तरफ रुजू करो, अल्लाह की पनाह मांगो कि या अल्लाह ये दिल में ख्याल आ रहा है, मुझे इसके शर से महफूज कर दीजिए और मुझे हिम्मत दे दीजिए, मुझे ताकत दे दीजिए कि मैं इस गुनाह से बच जाऊं, तो नतीजा यह कि पीछे हट जाएगा, खत्म हो जाएगा। इसीलिए फरमाया इन कई शैतान कान ज़ईफा, शैतान की जो तदबीर है बड़ी कमजोर है, ये मुसल्लत तो रहता है इंसान के ऊपर, लेकिन जहां जरा आदमी सांवटा हुआ यानी जरा जम गया उसके मुकाबले पर बैठ जाता है, फिर वो नुकसान नहीं पहुंचाता। इन कई शैतान कान ज़ईफा, शैतान का शर जो है बड़ा कमजोर है। देखो अल्लाह तबारक व ताला की हिकमत और रहमत से ये बात बईद है कि वो जहर पैदा करें और त्रियाक ना बताएं। अल्लाह ताला ने जो कोई बीमारी पैदा की है उसका
इलाज भी पैदा किया, जो कोई जहर पैदा किया है उसका त्रियाक भी पैदा किया है। तो जब शैतान को पैदा किया, शैतान इंसान के लिए एक जहर है, ये शैतान इंसान के लिए एक जहर है, तो अल्लाह ताला की जात से ये मुमकिन नहीं था, उसकी कुदरत से, उसकी रहमत से, उसकी हिकमत से ये मुमकिन नहीं था कि वो जहर तो पैदा करे और त्रियाक ना पैदा करे। अल्लाह ताला ने तो हर एक चीज का त्रियाक पैदा किया। मैं एक मरतबा एक सफर में जा रहा था जुनूबी अफ्रीका में, केप टाउन के करीब गाड़ी में सफर कर रहे थे, तो रास्ते में एक जगह ऐसी आई कि जरा बड़ी खूबसूरत मालूम हो रही थी, मंजर बहुत अच्छा था, तो हमने कहा था थोड़ी देर यहां रुक जाएं, तो थोड़ी देर देख रुक के चलेंगे आगे। रुका तो करीब में सामने एक दरख्त नजर आया, एक दरख्त, छोटा सा दरख्त था झाड़ी जैसी, बड़ी खूबसूरत पत्ते उसके, बहुत खूबसूरत, और ऐसे लग रहे जैसे मखमल के कुछ पत्ते होते हैं इस तरह के। तो मैं उसकी तरफ बढ़ा और उसको जरा हाथ लगाने, जंगली पौधा था, हाथ लगाने का इरादा किया उसको जरा देखने के लिए कैसा है। तो मेरे जो साथी थे उन्होंने एकदम से मुझे बड़े जोर से रोका कि मरना करीब ना जाइए इसके। मैंने कहा भाई क्यों? कहा कि ये ऐसा पौधा है कि इसके ऊपर हाथ लगाओ तो इससे ऐसी तकलीफ होती है जैसे बिच्छू के काटने की होती, अगर इसको हाथ लगा ले इंसान तो बिच्छू के जैसे काटने से तकलीफ होती है, दर्द होता है, उस तरह की तकलीफ होती है इसे, तो इसलिए हाथ ना लगाइए इसको। मैं बड़ा हैरान हुआ और साथ ही मैंने ये कहा भाई ये तो बड़ी खतरनाक चीज है, आपने तो मुझे बता दिया, तो मैं रुक गया इससे। न जाने कितने लोग हैं जो अजनबी गुजरते होंगे तो वो हाथ लगाते हैं, उनको तकलीफ पहुंच जाए, क्या किस्सा। तो उन्होंने कहा मगर जी एक अजीब बात यह है कि जहां ये पौधा होता है उसी के जड़ में एक और पौधा निकलता है, और उसको हाथ लगाकर जो तकलीफ अगर हो गई है उसको हाथ लगा दे तो वो दूर हो जाती है। वो ये पौधा जो है ये इसको हाथ लगाओ तो बिच्छू के काटने की जैसी लहरें इंसान के अंदर पैदा हो जाएंगी, और नीचे एक छोटा सा पौधा उगा हुआ है उसको हाथ लगा दो तो वो सारी तकलीफ दूर हो जाएगी। मैंने कहा तबारक अल्लाह अस्सलाम खालिक, जो जहर पैदा फरमाया तो उसका त्रियाक भी साथ साथ मौजूद है अल्लाह ताला की तरफ से, उसकी रहमत और हिकमत का मामला यह है। तो एक तरफ तो मुझे उस वक्त ये इबरत हुई कि देखो ये देखने में कितना खूबसूरत पौधा है, इतना हसीन है कि बेसाख्ता दिल चाहता है इसके पास जाओ, इसको हाथ लगाओ, देखने में बड़ा हसीन है, लेकिन इतना खतरनाक और इतना जहरीला है कि बिच्छू के कांटे जैसी लहरें उसे पैदा हो जाती हैं। तो ये दुनिया में जितने गुनाह हैं, गुनाह दुनिया के अंदर है, उन सब की एक मुजस्सम मिसाल है यह पौधा कि देखने में बड़ा खूबसूरत लगते हैं, ऐसा मालूम होता है कि इससे बड़ा लुत्फ आएगा, बड़ा मजा आएगा, बड़ी लज्जत हासिल होगी, लेकिन अंजामे कार वो जहरीले हैं, वो बिच्छू के काटने की तरह की चीज है। एक तो ये सबक मिला, दूसरा सबक ये मिला कि जिस अल्लाह ताला जहां कहीं कोई जहर पैदा करते हैं उसका त्रियाक भी पैदा फरमाते हैं, उसके इजाले की तदबीर भी अता फरमाते हैं। तो जब शैतान को पैदा किया वो इंसान के लिए एक जहर था, तो उसका त्रियाक भी इतना आसान बना दिया, उसका त्रियाक भी इतना आसान बना दिया कि अगर उसके डसने से पहले उसका त्रियाक यह है कि अल्लाह की तरफ रुजू कर लो, अल्लाह की पनाह में आ जाओ। इम्मा यंज़गन्नकुम मिन अश्शैतानि नज़ग़ुन फस्तईज़ बिल्लाह, जब तुम्हें शैतान कचोका लगाने लगे तो अल्लाह की पनाह मांगो, या अल्लाह मेरे दिल में यह ख्याल बुरा आ रहा है मुझे बचा ले इससे, इस शैतान के शर से बचा ले। अगर पहले ख्याल आ जाए तो पहले पनाह मांग लो अल्लाह तबारक व तआला की, और अगर खुदा ना करे उस शैतान के शर से मुतासिर होकर मगलूब होकर गुनाह का इर्तिकाब कर लिया तो त्रियाक यह है कि इस्तिग़फ़ार और तौबा करो,
अस्तगफिरुल्लाह रब्बी बिकुल ज़म्बि वअतूबु इलैह, अल्लाह मैं आपसे मैं माफी मांगता हूं, मैं तौबा करता हूं, इस्तगफार और तौबा कर लो तो ये तेरी आकल का। एक तरफ शैतान का शर है और है बड़ा खतरनाक, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उससे बचने का आसान तरीका दोनों तरफ रखा हुआ है, दाएं भी और बाएं भी, आगे भी और पीछे भी। कि आगे ये कि पना मांग लो अल्लाह तबारक व तआला की, और पीछे ये कि अगर खुदा न करे मुबतला हो ही गए तो फिर फौरन तौबा और इस्तगफार कर लो। अत्ताइब मिन ज़म्बि कम अल्लाह ज़म्बला, जो तौबा कर ले अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गुनाहों से, वो ऐसा हो जाता है जैसे कि तौबा जैसे कि गुनाह किया ही नहीं था। तो ये है मफहूम, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, उस जालिम के शर से जो वसवसे डालकर पिछड़ जाता है। अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल करम अपनी रहमत से हम सबको उसके शर से महफूज रखे। कुछ और आयत सूरत का हिस्सा बाकी है, इंशाल्लाह अल्लाह ताला जिंदगी अता फरमाई तो अगले जुमे में तकमील करूंगा। वक्त खत्म हो चुका है। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।